लेकिन नाज़रीन, मैं हूं अस्कर भट्टी और आप देख रहे हैं एबी डिजिटल पाकिस्तान। जैसे कि आपको पता है, खान साहब ने यहां पर कॉल दी हुई थी धरने के लिए या जलसे के लिए। ये तो अभी तय नहीं किया जा सकता कि यहां पर 26 तारीख को क्या होने जा रहा है, क्योंकि खान साहब की वजह से यहां पर पंजाब पाकिस्तान भर के जो कारकुनान का सिलसिला आ चुका हुआ है। इस वक्त जो इकबाल पार्क है वहाँ पर खैमा बस्ती भी कायम कर दी गई है। यहाँ पर जो कारकुनान हैं दूसरे शहरों से आएंगे, उनके लिए रहने का भी अहतमाम किया गया, साथ साथ वाशरूम का भी यहाँ पर अहतमाम किया गया। यहाँ पर जो जनरेटर यहाँ पर लगाए गए थे, जनरेटर्स के बारे में भी आपको बताना चाहता हूँ। यहाँ पर इस वक्त जो जनरेटर लगाएंगे वो 20 जनरेटर लगाए गए हैं, जो एक घंटे में 20 से 30 लीटर जो डीजल है वो इस्तेमाल हो रहा है। इसीलिए इनकी जो कारकुनान की सहूलत के लिए यहाँ पर मुख्तलिफ जो हैं जो हीटर के लिए हैं वो भी अहतमाम किया गया कि क्योंकि ये ओपन एरिया है, सर्दी का मौसम है, लेकिन कारकुनान की सहूलत के लिए ये भी अहतमाम यहाँ पर किया गया। लेकिन ज़्यादातर जो कारकुनान हैं वो अपने साथ अपने बिस्तरान वगैरह भी लेके आए। हमारे साथ कुछ कारकुनान कसूर से आए हुए हैं, उनसे पूछते हैं कि किस मकसद के लिए हैं और क्या है। जी अस्सलाम वालेकुम। आप देखें कि अपना घर बार छोड़ के इतनी सर्दी में आप आए हैं, क्या मोटो लेके आए हैं, क्या पैगाम आप अपनी अवाम को देना चाहते हैं कि किस मकसद के लिए आप यहाँ पर पहुँचे? सर देखिए, हम आए हैं कसूर से। अब अपने बिस्तरे, सारा साजो सामान, गरम, ये सारी चीज़ें हम साथ लेके आए। हम इस इम्पोर्टेड हुकूमत के ख़िलाफ़ जो खान साहब ने एक अज़म की है कि ये हुकूमत फिल फॉर इलेक्शन करवाए, हम ये कहते हैं कि इलेक्शन करवा दें। देखिए जी, 2/3 या 1/3 जो भी एक चीज़ें से वो आ जाएँ, वो जीत जाएँ, या खान साहब आ जाएँ। दो ही चीज़ें ना। अगर उन्हें कोई खौफ है हमसे, जितने हमारे वो इलेक्शन हुए हैं, बाई इलेक्शन ये भी हुए हैं ज़िमनी, उनमें आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीती है। अगर उन्हें कोई हमसे खौफ नहीं है, इलेक्शन करवा लें। जो खान साहब मुतालबा कर रहे हैं कि जिस दिन से हम निकलें लिबर्टी से, इसीलिए लिखने ना कि ये फिल फॉर इलेक्शन करवाएं। और तो हमारा कोई आप क्या समझते नहीं हैं कि जमहूरियत में 5 साल का टाइम फ्रेम दिया गया था? यहाँ पर उनके टाइम फ्रेम से पहले यहाँ पर उनसे इक़्तिदार जो वो चेंज हो गया, जो इत्तेहादी थे वो किसी दूसरी तरफ चले गए, तब खान साहब की हुकूमत गिरी है। उसके बारे में आप थोड़ा सा क्या कहें? सर, इत्तेहादियों का तो यही है ना कि सारे इलेक्टेबल्स थे, उन्होंने अपना फ़ायदा देखना था, सारे करप्ट लोग थे। खान साहब 3.5 साल ब्लैकमेल ही होते रहे। खान साहब ने जो हुकूमत की बिल्कुल टूटी फूटी थी। खान साहब को हुकूमत चाहिए फिर जो खान साहब के बिल्कुल सोच के मुताबिक हो, वर्कर हों, काम करें और मुल्क को आगे लेके चलें। लेकिन 3.5 साल जिस तरह आपने देखा हो कि ब्लैकमेल ही करते रहें, कभी जी हम निकल जाएंगे, कभी हमें ये दे दो, कभी वो दे दो। लेकिन हम समझते हैं कि हुकूमत चली गई, कोई दुख नहीं, और ये चोर भी हमसे दूर हो गए, ये बहुत अच्छा हो गया, क्योंकि इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को बिल्कुल कारकुनान को साइड पे। अभी भी जो लोग आप देखते हैं, ये तमाम जितने PTI के दरीना कारकुन हैं, खुद अपने पैसे से आते हैं, अपनी मर्ज़ी से आते हैं, कोई इन्हें सपोर्ट नहीं करता। ये इवन के 10 रुपए की कोई सपोर्ट नहीं करता। हम आए हैं यहाँ पे, अपना खाना खा रहे हैं, अपने बिस्तर हैं, अपने पेट्रोल लगा के आए, हमें तो किसी ने सपोर्ट नहीं किया ना। कभी हम कहते हैं कि हमारा शौक़ है, हमारा प्यार है, हमें खान साहब से मोहब्बत है, एक सच्चा और ईमानदार लीडर है। तो अभी जैसे आप समझते हैं कि 3.5 साल आपको दौरे हुकूमत नहीं मिला, पावर नहीं मिली, बेसिक कहने का मकसद आप भी देखें कि क्या FIR कटवानी थी तो आप भी इख्तियार नहीं है, तो अब क्या आप समझते हैं कि पंजाब को हुकूमत भी ख़त्म करना चाहिए, तो वहाँ पर KP भी ख़त्म करना चाहिए, नए इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए? क्योंकि लास्ट में यही कहा जब हमारे पास पावर नहीं थी, इक़्तिदार तो था, लेकिन हम कुछ कर नहीं सकते, क्योंकि FIR नहीं आप कटवा सकते, तो उस पर पावर का फ़ायदा क्या होगा उसके बाद? नहीं, वो आपकी बात ठीक है कि आप सबको पता है कि जो मामला जहाँ से चला, जैसे चला, क्यों FIR नहीं हो रही। हालांकि पाकिस्तान का जो कानून है, मैं भी थोड़ा बहुत समझता हूँ कि कोई एक जाता है बंदा पाकिस्तानी शहरी, वो एप्लीकेशन देता है, उस पे FIR पुलिस को दे देनी चाहिए, ख्वाह वो झूठी है सच्ची, FIR दे दें, इन्वेस्टिगेशन करें। वो अगर आप नहीं है ठीक तो वो पर्चा खारिज हो जाए। यहाँ पे सबसे बड़ा मसला ही FIR का है। उसके लिए पहले आपने लाखों रुपए लोग देते हैं पुलिस वालों को रिश्वत के, फिर जाके FIR होती है, झूठी हो या सच्ची हो। आप देखें ना कि अभी हकीकी आज़ादी आप लाहौर से जब चली थी, इस दौरान 4 कारकुनान जो हैं गरीब घराने से थे, वो यहाँ पर शहीद हो गए हैं। उसके FIR के बारे में अभी तक किसी भी PTI की तरफ से लीडर ने या किसी भी तयन नहीं किया या क्या कहने का गया, लेकिन अब उसके बारे में भी आप थोड़ा सा बता देंगे? नहीं देखिए जी, पहली तो बात है कि देखें, सबसे मीडिया ने बहुत कुर्बानी दी है। हमारी एक बेटी जो है वो भी, सदफ जो है वो शहीद हुई, उसका भी बड़ा अफसोस है।
اور دیکھیں سب سے بڑی بات ہے کہ خان صاحب پہ جو قاتلانہ حملہ ہوا اس پہ بھی بڑا افسوس ہے، اور جو اس میں معظم اور ہمارے دوسرے لیڈران جو زخمی ہوئے، کیونکہ کوئی بزدلی کر سکتا ہے، کوئی مرد ایسے کام نہیں کرتا کہ پیچھے سے وار کریں۔ آپ الیکشن ہم سے نہیں جیت سکتے تو آپ وہ خان صاحب پہ اٹیک شروع کر دیے، ابھی بھی کہہ رہے ہیں جی آپ کو خطرہ ہے، آپ کو یہ ہے وہ۔ ہم بیٹھے ہوئے ہیں یہاں، ہر خطرہ جھیلنے کے لیے آئے ہوں۔ ہمیں اپنی زندگی سے پیار نہیں ہے، ہمیں خان صاحب سے پیار ہے۔ اگر کوئی اس ملک کو بچا سکتا ہے وہ خان صاحب ہیں، تو ہم تو اس پہ لگے ہوئے ہیں، اس اپنے ایک مشن کو پورا کرنے کے لیے، خان کے ویژن کو۔ اچھا، عوام تھوڑا سا یہ بھی جاننا چاہتی ہے کہ خان صاحب کی 4.25 سال دور حکومت رہی ہے، ان کے کوئی اچھے کام جو ہیں نئے ووٹس کے سلسلے میں وہ بھی تھوڑا سا بتا دیں کہ عوام کو پتہ ہو کہ 4 سال اقتدار تو ملا تھا 4.25 سال، اس میں خان صاحب نے عوام کے لیے کیا کیا، اس کے بارے میں تھوڑا سا سب سے بڑا کام خان صاحب نے جو ہیلتھ کارڈ والا کیا، دوسرا خان صاحب نے احساس پروگرام، جب کرونا میں دنیا کی معیشت بیٹھی، پاکستان کی معیشت اٹھی۔ آپ سب لوگ گوائیں کہ واحد ملک ہے دنیا کا جس نے گروتھ کی اور دنیا بیٹھ گئی۔ نو ڈاؤٹ پلاننگ اچھی، پلاننگ اچھی تھی۔ جب ہماری جتنی انڈسٹری تھی وہ کرونا میں ان کے بعد جناب بند انڈسٹری اٹھ گئی، جو بالکل فلاپ لوگ تھے ان کے آرڈر جناب انہوں نے دوسروں کو دینے شروع کر دیے، بھائی آپ ہمارا کام کریں، ہمارے پاس اتنا ایکسپورٹ کا جو ہے وہ ہے۔ تو یہ ہے کہ یہ تمام چیز لیڈرشپ کرتا ہے، جس کو کوئی یعنی کہ نہ ہو کہ میں نے فیصلہ کرنا ہے، اور ایماندار ہو، سچا ہو، وہی آدمی یہ کام کر سکتا ہے، جس کو اونچ نیچ یہ نہ دیکھے کہ آگے میرا دوست ہے، میرا بھائی ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ ہمارے ساتھ کتنے کرپٹ پولیٹیشین تھے، یہاں کے پی کے میں دیکھ لیں ہم نے 25-30 لوگوں کو نکالا، جاؤ بھاگ جاؤ۔ یہاں دیکھ لیں پہلے کہتے تھے وہ ATM چلاتی ہے، پہلے فلاں چلاتا، اب کون چلا رہا ہے؟ اب تو ہمارے ساتھ نہ ATM رہی، نہ مشینیں رہی، نہ چینی والی رہی، نہ دوسری والی علیم خان رہا، اب کون چلا رہا ہے اس کو؟ یہ سب نظام اللہ نے اپنے پاس رکھا ہوا ہے، عزت اور ذلت اللہ کے پاس ہے، یہ کسی کے پاس نہیں ہے۔ خان صاحب سے محبت لوگ کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے کیونکہ انہوں نے کام کیا ہے۔ اب ایک ایز اے کارکن کی حیثیت سے اپنے عوام کو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جی، ہم تو نکلے ہیں، عوام بھی نکلے، اور اپنے حق کے لیے جب تک دیکھیں 75 سال پہلے پاکستان بنا، کتنی قربانیوں کے بعد پاکستان بنا۔ میں سمجھتا ہوں ایز اے مسلمان، ہم مسلمان ہیں، رمضان کے روزے رکھتے ہیں، 36 سال کے یا 33 سال کے بعد روزے بھی پہلے گرمیوں میں آتے ہیں، سردیوں میں آتے ہیں، ہمیں تو 75 سال ہو گئے۔ اب یہ ملک تو حقیقت میں حقیقی جو بات ہے اب سننا چاہتے ہیں، یہ ملک کا پورا خون مانگتا ہے، آبادی بہت بڑھ چکی ہے، یہاں پہ پورا ایک وہ ہوگا جسے کہہ لیں انقلاب آئے گا تو یہ ملک بچ سکتا ہے، انقلاب کے بغیر نہیں بچ سکتا ملک۔ جی، جیسے کہ ہمارے ساتھ کارکنان دوسرے شہر سے آئے ہوئے تھے، اس وقت ہم خیمہ بستی میں اپنے ناظرین کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ خیمہ بستی میں موجود تھے، یہاں پر جو جتنے بھی کارکنان آ رہے ہیں، ابھی تو کارکنان کا سلسلہ جو ہے وہ آنا شروع ہوگا، کیونکہ یہ رات 12-1 بجے سے یا صبح 7 بجے تک دوسرے شہروں سے کارکن آئیں گے۔ لیکن یہاں پر جس کیمپ میں ہم یہاں پر موجود، اس طرح کے مختلف کیمپ جہاں پر نا اقبال پارک میں لگائے گئے ہوئے ہیں، یہاں پر ہر ضلع کے حساب سے یہ کیمپ لگائے گئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کارکنان یہاں پر کتنے کل آتے ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ کل خان صاحب اپنا دھرنا دیتے ہیں یا جلسہ کر کے خطاب کر کے واپس ہوتے ہیں۔ نیو ولاگ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم۔